बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल डी चौक के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज का मामला जो है, इस हवाले से फौज की भारी नफरी जो है वो तलब कर ली गई है, तैनात कर दी गई है और जंग के सायरन जो है वो इस वक्त बज उठे हैं, क्योंकि वाज़ेह पैगाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को दे दिया गया है कि जनाब अगर आप एहतजाज करेंगे तो ये जंग होगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने एहतजाज की कॉल दी है, उसके ऊपर डटे हुए हैं। तो ये हालात जो है वो ख़राब होने जा रहे हैं। इस हवाले से आपके सामने कुछ अहम तफसीलात आपके सामने रखते हैं, डिस्कस करते हैं कि खून खराबा, लाशें, आखिर ये क्या मामला। और इसके साथ साथ आईनी तरमीम, आपको पता है कि कादी साहब का सुप्रीम कोर्ट से रेसते वाला जो फैसला आया, उसके बाद जो है वो एक और ब्रेकिंग न्यूज़ इस हवाले से आ गई है। उस फैसले के बाद ये आईनी तरमीम जो होने जा रही है, इस हवाले से जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आप दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और बर वक्त जो है वो चीज़ें आप तक पहुंचती रहें। आपकी सपोर्ट जो है वो बहुत ज़्यादा दरकार है। लाइक करने में, दबाने में, घंटी का बटन दबाने में, लाइक का बटन दबाने में कोई ज़ोर नहीं लगता, उससे जो है वो बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई हो जाती है इस चीज़ की। तो ये आपने काम ज़रूर करना है। नाज़रीन, काम दो ब्रेकिंग सबसे पहले और फिर जो हालात ख़राब होने जा रहे हैं उसके ऊपर हम आते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन काम जो खबर ले लें वो ये है कि इस वक्त जो आपको पता है कि कल तहरीक इंसाफ के जो सख्त जुमलों का जिनमें तबादला ख्याल हुआ, मुस्तफ़ीन है वकील जिन्होंने कादी फजल साहब कहा कि आप गैर आइनी काम कर रहे हैं, जस्टिस मुनीब की जगह आपने जस्टिस नईम अख्तर अफगान को रख लिया। कल तो कादी साहब ने जो है वो उनको गिरफ्तारी से रोक दिया पुलिस को, लेकिन आज पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया। ये एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी हुई है अभी कादी साहब की गुस्ताखी करने के ऊपर। और इसके अलावा नाज़रीन काम एक और ब्रेकिंग न्यूज़ ले लें जो आईनी तरमीम के हवाले से है। वो नाज़रीन काम ये है कि जो आईनी तरमीम का मामला है, इसके ऊपर जो मुजवज़ा तरमीम है, इसमें हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट के किसी भी जज की मुद्दत मुलाजमत में इजाफा ना करने का जो है वो फैसला किया गया है। लेकिन हुकूमत का सिर्फ विफाकी आईनी अदालत में फ़राइज़ सर अंजाम देने वाले जजेस की मुद्दत 3 साल बढ़ाने का फैसला किया गया। अभी ये आप ब्रेकिंग न्यूज़ ले लें, इसके ऊपर जो है वो इसको एनालाइज जो है वो हम फिर करेंगे, क्योंकि ख़बरें बहुत ज़्यादा हैं जो इस्लामाबाद वाला जो एहतजाज वाला मामला उसके ऊपर आ जाते हैं। क्योंकि इसको आप खुद भी थोड़ा डिकोड कर लीजिएगा, एनालाइज कर लीजिएगा। सिर्फ विफाकी आईनी अदालत वाले ही जज की तौसीक़ की जा रही है, तो उसमें फिर कौन जज है जिसको फ़ायदा दिया जाएगा और वो क्या मामला है। बरकैफ नाज़रीन काम सबसे पहले जो फ़ौज वाला मामला है वो उसकी तरफ आते हैं। नाज़रीन काम हुकूमत ने दारुल हुकूमत यानी कि इस्लामाबाद में फ़ौज तैनात करने का फ़ैसला कर लिया है। और जनाब वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आज बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें ये जंग के जो सायरन बज उठे हैं और इस्लामाबाद में फ़ौज जो है वो तैनात कर दी जाएगी। FC बुला ली गई है, पैरा मिलिट्री फोर्स जो है इन तमाम को जो है वो इस्लामाबाद के अंदर तलब कर लिया है। अब नाज़रीन काम जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, एक तो फैसल वाडा की सबसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, बल्कि मैं आपके सामने मोहसिन नकवी की रख देता हूँ कि जो ख़तरे की घंटियाँ बज गई हैं, क्योंकि एहतजाज नहीं करने दिया जाएगा हर सूरत। आप देखें कि पंजाब के अंदर जब हालात चल रहे थे, ज़मान पार्क के अंदर एहतजाज हालात जब ख़राब हो रहे थे, जब धावा बोला गया ज़मान पार्क के ऊपर, तो उस वक्त वज़ीर आला मोहसिन नकवी थे और जो IG इस्लामाबाद हैं अली नासिर रिजवी, उस वक्त वो DIG ऑपरेशन थे लाहौर के अंदर। अब भी इस्लामाबाद के अंदर एहतजाज करने जा रही हैं तो वज़ीर दाखिला है मोहसिन नकवी और IG इस्लामाबाद है नासिर रिजवी, यानी कि उनकी प्रैक्टिस वो सेम प्रैक्टिस तहरीक इंसाफ वालों के साथ दोहराएंगे जो कि वो ज़मान पार्क पंजाब के अंदर लाहौर के अंदर दोहराई जा रही थी तहरीक इंसाफ वालों के साथ। अब नाज़रीन काम मोहसिन नकवी ने PTI को ख़बरदार करते हुए कहा कि कल किसी ने इस्लामाबाद पर धावा बोला तो कोई नरमी नहीं बरती जाएगी। ये बड़े सख्त अल्फाज से, और IG उनके बगल में खड़े हुए थे जब ये मोहसिन नकवी धमकियाँ दे रहे थे। फिर उन्होंने कहा कि मलेशिया के वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे पर हैं, जबकि वफाकी दारुल हुकूमत में अहम नवीयत के बैनुल अक़वामी तकारीब हो रही हैं। फिर उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ ने कल एहतजाज की कॉल दी है, लेकिन हमें सोचना चाहिए कि एहतजाज पाकिस्तान की कीमत पर नहीं होना चाहिए। PTI भी पाकिस्तान की जमात है, कोई बाहर की जमात नहीं। मोहसिन नकवी ने कहा कि सियासत करें मगर ये तरीका दुरुस्त नहीं। और फिर उन्होंने कहा कि क्योंकि एक सरबरा ममलकत पाकिस्तान में मौजूद हैं जबकि सऊदी अरब का वफद पाकिस्तान आ रहा है। फिर उन्होंने कहा कि अगर कोई एहतजाज करेगा तो हम रोकने के लिए हर हद तक जाएंगे।
ٹھیک ہے، اس کے لیے تیاری پوری ہے، پھر بعد میں کوئی شکوہ نہ کرے. اب یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ حالات کیا ہوں گے، خون خرابہ اور جنگ کی سارے نمونے بن جاتے ہیں. وزیر داخلہ نے کہا کہ سیکورٹی کے انتظامات میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. یعنی کہ سخت وارننگ ہے سب کو کہ جناب سیکورٹی انتظامات میں، یعنی کہ یہ احتجاج کو روکنے کے لیے کسی قسم کی غفلت جو ہے برداشت نہیں کی جائے گی. پھر انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو پہلے بھی جلسے کی اجازت دی تھی، اب بھی اجازت لے کر جلسہ کیا جائے لیکن احتجاج کی اجازت نہیں دی جائے گی. پھر انہوں نے کہا کہ کل جو ہتھے چڑھے گا کوئی نہ کہے کہ ان کے ساتھ نرمی کریں، کیونکہ کسی کو دھاوا بولنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. انہوں نے کہا کہ ہم اسلام آباد کی سیکورٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو احتجاج کے فیصلے پر دوبارہ سوچنا چاہیے. وزیر داخلہ نے کہا احتجاج کی کال کے ساتھ دوسرے صوبوں سے بھی لوگوں کو بلایا گیا، ایسی صورت میں قانون اپنا راستہ خود لے گا. تو خود آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین ہم کہ حالات کیا ہوں گے، خون خرابہ ہوگا. جنگ کے سائرن یعنی کہ بجا دیے ہیں، تحریک انصاف والے احتجاج کرتے ہیں تو حالات خراب ہوں گے، یہ جنگ کے حالات ہوگا. اور اس حوالے سے میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، آپ کو یاد ہوگا جب لانگ مارچ کرنا تھا عمران خان اور زمان پاک سے سٹارٹ کرنا تھا، تو اس سے پہلے جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کی گئی، فیصل واڈا کی کروائی گئی کہ جناب مجھے لاشیں نظر آ رہی ہیں، مجھے خون نظر آ رہا ہے. اور جناب اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے اوپر حملہ ہوا. تو پھر آج کل احتجاج کی کال دے رکھی ہے، تو آج پھر فیصل واڈا نے پریس کانفرنس کی اور فیصل واڈا نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی پہلے خود کو ذہنی غلامی سے تو آزاد کریں. بزدلی یہ ہے کہ آپ غریبوں کو مروانے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، یہ چاہتے ہیں معصوم پاکستانیوں کا خون بہے. پی ٹی آئی کو لاشیں چاہیے. عمران خان آزادی کی جدوجہد کے لیے پہلے اپنے بیٹوں کو واپس بلائیں. یعنی کہ دیکھیں پھر لاشیں اور جناب میری یہ اور وہ غریبوں کو مروائیں گے، تو ادھر سے بھی ایک پیغام جو ہے وہ جاری کروایا گیا کہ جناب یہ لاشیں واشیں اٹھیں. یہ سیدھا سیدھا ان کی تقریر میں یہ پیغام تھا. پھر فیصل واڈا نے کہا کہ ڈی چوک اس لیے آئے کیونکہ انہیں تصادم چاہیے، پی ٹی آئی کے اندر سے لاشوں کے ڈھیر گرنے کی تیاری ہے. بانی پی ٹی آئی اپنی سیاست کے تابوت میں آخری کیل ٹھوک رہے ہیں. پی ٹی آئی کے لوگوں کا دماغ کدھر ہے؟ بیرسٹر گوہر شریف آدمی ان کو کہہ دیا کہ بزدل ہے نکال دیں. پھر انہوں نے کہا گنڈا پور ایک پیادہ ہے مگر ان کی زندگی بھی اہم ہے. اس کے پیچھے ایک کہانی چل رہی ہے. جو بدماشی اور گنڈا گردی کی بات کر رہے ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہے. آپ کے پی کے وسائل اپنے احتجاج کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یعنی کہ فیصل واڈا نے بھی دھمکیاں ومکیاں دی، لاشیں اور خون خرابے کی کل کے حوالے سے انہوں نے بھی باتیں کی. اب آتے ہیں ناظرین ہم ایک اور خبر لے لیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے. یہ جو آئینی مسودے وغیرہ آ رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان نے ناظرین کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے پیش نظر آئینی ترمیم کا بل مؤخر کر دیا جائے، داخلی اور سیاسی اختلافات کو یکجہتی میں تبدیل کر دیا جائے. اپوزیشن سے بھی کہتے ہیں کہ وہ اپنے احتجاج کو مؤخر کر دیں. مولانا فضل الرحمان نے کہا ہم کسی قیمت پر بھی حکومت کے ساتھ پلس ہونے پر آمادہ نہیں ہے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو احتجاج، یہ جو مسودہ لا رہے ہیں اس کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں، اور ہماری ایک بھی سفارش پر کوئی قانون سازی نہیں ہوئی. اسلامی قانون سازی پر کوئی جلدی نہیں. 18ویں ترمیم پر 9 مہینے بیٹھے رہے، آج 24 گھنٹے کے اندر کہہ رہے ہیں کہ ترمیم کریں. حکومت کو آئینی ترمیم پر اجلت کس چیز کی ہے؟ مفادات کے لیے ترمیم کرنی ہوتی ہے تو یہ فوراً کرتے ہیں. پھر انہوں نے مثال بھی دی کہ ایک اور ترمیم کرنی تھی، تو بلکہ یہ اسی میں کہ اتوار کو ہی آپ نے ترمیم کرنی ہے، صورت منڈے کا دن نہیں ہونا چاہیے، نہیں تو معاملات خراب ہوں گے، جو کہ آپ نے ہوتے ہوئے بھی دیکھے. پھر انہوں نے کہا کہ 63A کا فیصلہ ہم قبول کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے عدالت کا فیصلہ قبول کر لیا ہے. انہوں نے کہا اس میں کوئی میچ فکسنگ نہیں ہونی چاہیے، اسے خرید و فروخت کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے. تو یہ ناظرین کا مولانا فضل الرحمان صاحب نے گفتگو کی اس حوالے سے. لیکن جو احتجاج والا معاملہ، محسن نقوی نے آج بڑی سخت پریس کانفرنس کی ہے. جو میں نے آپ کے سامنے چیزیں رکھی ہیں، آپ کو میرے بتانے میں چیزیں نارمل رکھی ہوں گی، لیکن پریکٹیکل آپ نے محسن نقوی کا اسلام آباد میں بھی دیکھ چکے ہیں، پنجاب میں زمان پاک میں ہر جگہ آپ دیکھ چکے ہیں. اللہ خیر کرے، میری تو خیر کی دعا ہے. اور اس حوالے سے اب خبر یہ آ رہی ہے، پہلے بھی عمران خان کو یہ چیزیں کہی گئی، لیکن ایک اور خبر آپ کو دے دیتا ہوں، کنفرم نہیں ہے، چیز گردش کر رہی ہے کہ ہو سکتا ہے پی ٹی اپنا احتجاج کل کا مؤخر کر دے. لیکن جبکہ جب بھی ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، مغرب کے وقت جو ہے وہ نعیم حیدر پنجوتا آیا، اس نے کہا کہ عمران خان اپنی بات کے اوپر ڈٹے ہوئے، لیکن عمران خان کو کسی نہ کسی طرح منانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ اعلان کرے مؤخر کرنے کا. لیکن اللہ خیر کرے، کر کے حالات مجھے اچھے نظر نہیں آ رہے. بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.